अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ लीना शिगरी। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। प्लीज़ लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। कोशिश इंसान करता है लेकिन कामयाबी अल्लाह देता है। जहाँ पर खड़े होंगे वहाँ पर जलसा करेंगे। जिस तरह कराची की आवाम आज निकली, मैं दिल से आप सबका शुक्रिया अदा करता हूँ। Falita nena. Uçağı sıragale. Deve sì. Mole. Eh? Mole ragale. Apa ma grande. Sona darbane grande. Ye, kapal mo na planam ziyada. Olta sona umar de. Yaman tera. 13 साल उम्र दे। उसकी ये सब क्या है? ये तुम मेरा नाम नहीं लेते। कोशिश इंसान करता है लेकिन कामयाबी अल्लाह देता है। आज सोहेल आफरीदी साहब का जो कराची जलसा था वो इंतहाई कामयाब रहा। बहुत बड़ा क्राउड इकट्ठे हुआ और जिस तरह सोहेल आफरीदी साहब पहले ही इस जलसे से कह रहे थे कि जहाँ जाएंगे वहीं जलसा होगा, यानी कि जहाँ कदम पड़ेगा वही जलसा गाह होगा। जितनी कोई रुकावटें, जितने ऑब्स्टिकल्स, जितने हर्डल्स क्रिएट किए गए वो सबके सामने थे। टीवी कुछ नहीं दिखा रहा था और ये इंडिपेंडेंट लोग जिस तरह से पाकिस्तान में मौजूद अभी भी वो इंडिपेंडेंट वॉइसेस जो कराची में भी मौजूद थी वो भी बताई थी। हमारे कुछ ऐसे सीनियर एक्सपर्ट्स जो कि इंटरनेशनल अफेयर्स पे कमेंट्री करते हैं, एनालिसिस देते हैं, जिनमें हुमा बकई साहिबा का ज़रूर शुमार होता है। हुमा बकई साहिबा ने भी यहाँ तक के ट्वीट करके उन्होंने कहा कि फ्रॉम व्हाट आई हेयर डिस्पाइट कंप्लीट ब्लैकआउट ऑन मेन स्ट्रीम मीडिया कराची yet once again fearlessly supported Pakistan Tehreek-e-Insaf and the system tried, lied, buckled and then backed off. Uh, I am told the support was real, very organic, with families coming out in hordes to support, media vans present but not daring to report back, and some actually lying. This is yet once again a wake-up call. Haven't the government done everything, including making unnatural, unholy alliances and destroying institutions, losing all credibility in the process? Jamaat-e-Islami, PPP, MQM and PMLN are all political pygmies at best, and by default PTI grows taller by the day. Deny as much as you want, this is reality proven yet once again beyond doubt. ये हुमा बकाई साहिबा लिख रही हैं और जिस किस्म के मनाजिर देखने में आए, जिस तरह से पब्लिक बाहर निकली है, इसमें कोई शक नहीं कि जो क्राउड है इट नीड्स अ पुलर और वो बाहर आती है। क्राउड पुलर इंसान तभी होता है कि जब वो हिम्मत करे और वो हिम्मत करके लोगों के दरमियान हो और लोगों को बाहर निकाले। यही चीज़ एक्सपेक्ट की जाती थी पंजाब में जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत है, जो कि बिल्कुल डोमिनेंट बन गई है। यही सोहेल आफरीदी साहब जब लाहौर जाते हैं, डिस्पाइट ऑब्स्टिकल्स वो हिम्मत करते हैं, लोग बाहर रिस्पॉन्ड करते हैं। लोगों को एक डायरेक्शन चाहिए, लोगों को एक लीडर की तलाश है। एक उनका लीडर जेल के अंदर है, उसके बाहर जिनको उसने काम असाइन किए हैं और लोग उनके तरफ देख रहे होते हैं। गंडापुर साहब से क्यों मवाजना किया जा रहा है? बहुत लोग माइंड करते हैं इस बात के हवाले से भी कि सोहेल आफरीदी साहब का कोई मवाजना नहीं है गंडापुर साहब से, उनके साथ कंपेयर मत किया करें। लेकिन गंडापुर साहब का एक ट्रैक रिकॉर्ड अब सबके सामने है। आपको पता है लाहौर भी जब वो गए थे, जो पूरा वो फार्म हाउस में मिर्ज़ा आफरीदी साहब की जब सेनेटर में गए इलेक्शंस के लिए, उनके लिए एक हिमायत दरकार थी, तो पूरा वो जो उनका की लाहौर यात्रा थी, वो लोगों के सामने है कि कोई ऑब्स्टिकल का सामना उन्होंने नहीं किया और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर से आवाज़ें आई थी कि कैसे पंजाब की क़यादत को रुकवाया गया था उनके इस्तकबाल के हवाले से कि जस्ट बिकॉज़ कि टीवी स्क्रीन्स पे या कहीं सोशल मीडिया पे ऐसे विजुअल्स ना आए जो कि ऑफेंड कर दें उन तमाम हलकों को कि जो गंडापुर साहब जिनसे काफ़ी अलाइंड थे और उस मिली भगत से ही गंडापुर साहब को ऐसा इंप्रेशन नहीं डालना चाहते थे कि जिससे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ किसी भी एक मजबूत पोजीशन पे आती नज़र आती।
किसी भी ऐसे मूव से कि जहाँ पर लोगों में एक उम्मीद जागती इमरान खान के रिहाई से मुताल्लिक, या इमरान खान के लिए वो जो एक रेजिस्टेंस, तमाम वो जो इकदामात हैं उनके हवाले से पब्लिक में एक जो एक सेंटिमेंट्स थे, उनके वो सेंटिमेंट्स को दोबारा उजागर या उभारना जो है उसकी कोई कोशिश नहीं की जाई थी। बावजूद इसके कि गंडापुर साहब पब्लिकली तो बहुत कुछ आके अल्टीमेटम्स, डेडलाइंस और जी 90 दिन और 30 दिन और 10 दिन और 20 दिन, ये सब कहा जाता था कि जी उसके बाद मैं सियासत छोड़ दूँगा। वो सियासत में भी हैं और अभी तो कुछ लास्ट खबरों तक ये भी सुनने में आ रहा था कि स्ट्रीट मूवमेंट के लिए भी बड़ी वो कोशिशें कर रहे हैं। सोहेल आफरीदी साहब जो कि अपना विज़िट जो उनका कंक्लूड होने जाता है कराची का, और कराची जलसे गाह पहुँचने, क्योंकि जलसे गाह की तो आपका मनाज़िर आपके सामने थे। दिन भर से ही लाठी चार्ज, गिरफ्तारियां, कारकुनों की मार कुटाई, पब्लिक की, मैं तो कहूँगी वहाँ पे जितनी अवाम वहाँ पहुंची हुई थी, बड़ा मुश्किल था इंतज़ामिया के लिए उसको काबू करना, क्योंकि जब अवाम का जमे गफ़ीर होता है, अवाम का सुनामी होता है, अवाम का रैला होता है, तो वो रैला अच्छे अच्छों को बहा ले जाता है। और सिंध हुकूमत और सिंध की जो इंतज़ामिया थी, पुलिस थी, उनकी हालत अवाम के सामने बहुत बेबस नज़र आ रही थी। और मैं बार-बार ये बात दोहराती हूँ कि मुझे बड़े दिल से मैं दुखी होती हूँ कि जब मैं पुलिस का हाल ये देखती हूँ कि बिल्कुल पुलिस जो है वो एक गुलामों की तरह जब मुझे नज़र आए इस मुल्क में, और जो हमारे मुहाफ़िज़, जिनका एक स्टेचर, जिनका एक रुतबा, जिनका एक मर्तबा हमने देखा कि जब हमारे फैमिली मेंबर्स पुलिस इदारे के साथ मुंसलिक रहे, और जिस तरह से कमांड की, और जो एक रोब दबदबा हमें उस इदारे का नज़र आता रहा, बड़ा अफ़सोस होता है कि अब पुलिस का जो है वो हमें डिक्लाइनिंग, उसमें हमें ये इस किस्म के हमें फ़ोर्स नज़र आए, और जस्ट बिकॉज़ कि ना चाहते हुए भी आप उनसे वो काम करा रहे हैं ताकि अवाम और उनके दरमियान जो है एक खलीज मज़ीद बढ़ती चली जाए। 30 मिनट या 1 घंटे का रास्ता उसको एक 4 घंटे और 5 घंटे में तब्दील कर दिया जाता है, क्योंकि ऑब्स्टिकल्स एक तो क्रिएट रास्ते भर में की जाती हैं, और दूसरा फिर अवाम का जो एक समंदर था, जो अवाम का एक रश था, हर रास्ते से गुज़रते-गुज़रते सोहेल आफरीदी साहब के साथ अवाम उनकी गाड़ी के साथ-साथ मुसलसल, कोई ऐसा हमें पैच नहीं नज़र आ रहा था उन फुटेजेज़ में जो कराची से आ रही थी, कि जिसमें सोहेल आफरीदी साहब जो है वो अकेले उनकी तनतना गाड़ी चल रही हो। हर जगह अवाम उनके साथ-साथ नज़र आई। सोहेल आफरीदी साहब बिलाखिर वहाँ पहुँचते हैं, उनको कोई, ज़ाहिर है पीटीआई को तो कोई इंतज़ाम करने नहीं दिया गया बाग-ए-जिन्ना में। और वो आपको सिंध हुकूमत की हालत कितनी टाइट थी, वो तो नज़र आ ही गया आपको। ना लाइट्स थी, ना माइक का कोई इंतज़ाम था, ना साउंड सिस्टम का कोई इंतज़ाम था, ना ब ब कोई सीटिंग अरेंजमेंट थी, कुछ नहीं करने दिया गया, क्योंकि उनको ऑफलोड ही हम आपको बता रहे थे मुसलसल कि उनको उनके सामान अरेंजमेंट्स जो सारा वहाँ पर डेकोरेशन होना था, वो सब कुछ करने नहीं दिया गया। और फिर एक तासुर तो शायद ये देने की कोशिश की जानी थी कि ओ जी जलसे गाह पंडाल पूरा खाली था, कोई नहीं आया, कोई टर्न अप नहीं हुआ, पीटीआई खत्म हो गई। अब ये जो बात है, ये बयानिया, ये दम तोड़ गया है अगलों का। जितना एक क्राउड नज़र आया है, जितनी बड़ी तादाद में लोग बाहर निकले हैं, हैट्स ऑफ टू द पीपल जो कि अभी भी समझते हैं कि ये उनका राइट है, और राइट वो छीनना जानते हैं। वो चाहते हैं कि उनका आइन के मुताबिक उनको राइट मुयस्सर हो, जो कि नहीं दिया जा रहा। वो फ्रीली एक आज़ाद शहरी होने के नाते अपना एक राइट फ्रीली एक्सरसाइज करना चाहते हैं। वो जिसको चाहे सपोर्ट करें, वो जिसको चाहे उसकी सपोर्ट में बाहर अपने घरों से निकले, झंडे उठाए। आप उनको पकड़-पकड़ के, वो अगर किसी पार्टी का झंडा उठाते हैं, आप उनको पकड़ के, मार के, लाठी चार्ज करते हैं, उनके ऊपर डंडे बरसाते हैं, उनको अपनी गाड़ियों में भर के जो है वो उनको जेलों, सलाखों के पीछे कर देते हैं। ये किस तरह का आप निज़ाम चलाना चाह रहे हैं? लोग अब जो है, अब आपको उस क्राउड में सिर्फ जेन ज़ी और जेन अल्फा नज़र आ रहे थे। बच्चों की तस्वीर, बच्चों की वो वीडियोज़ जो हैं, वो अब आपको बता रही हैं कि ये अब नई जनरेशन्स हैं, जो कि कलेक्टिवली सामने आपके आन खड़ी हुई है, और ये आपके बताने पर जो है वो आपके दिए गए एसओपीज या आपकी प्लेबुक से ये नहीं चलेंगे। इनका अपना दिमाग है, ये अपने ये शऊर रखते हैं, ये जो कुछ देख रहे हैं ये उसी हिसाब से फैसले करने के आदी हैं, और इनके फैसले के आगे आपको झुकना पड़ेगा। आपको इनको अपने फैसले पर नहीं झुकाना है, क्योंकि ये झुकने वाले अब जनरेशन्स नहीं हैं। ये जेन ज़ी और जेन अल्फा की एक इस वक्त अमेलगमेशन है, ये मिल के आके आपके सामने खड़े हुए हैं,
اور آپ کے لیے اب یہ بڑا مشکل وقت شروع ہو چکا ہے، کیونکہ بار بار آپ کو یہی بتایا جا رہا تھا کہ اگلی جنریشنز اور سخت ہوں گی، اگلی جنریشنز اور ڈاڈی ہوں گی، ڈیفیکلٹ ہوں گی، اوکھی ہوں گی. بہرحال یہی کچھ نظر آ رہا ہے. آج سہیل آفریدی صاحب نے جب بہرحال پہنچے وہ، اور انہوں نے کراؤڈ سے، پھر آپ نے دیکھا کہ موبائل کی لائٹ جلا کے کراؤڈ جو ہے وہ ویو کری تھی. بہت لوگوں میں ایک انتھوزیازم، ایک ایکسائٹمنٹ، اور دوبارہ سے نظر آتا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف ایک پولیٹیکلی اپنا جو وہ ایک مقام رکھتی آئی ہے، اور جو کہ دبانے کی کوشش کی، اس کو سپریس کرنے کی کوشش کی، وہ واپس سے اس نے ایک کم بیک کیا ہے ان دا فارم آف ریزسٹنس. اور جو عوام کا جو ایک رسپانس تھا، وہی پاکستان تحریک انصاف کی سب سے بڑی طاقت ہے. سندھ حکومت، سہیل آفریدی صاحب کہتے ہیں اس نے اچھا سلوک نہیں کیا، رکاوٹیں ڈالی، سندھی ٹوپی اجرک کی بے حرمتی کی. عوام ڈی چوک جانے کو تیار ہیں. ڈی چوک کے بہت نعرے لگے، ہر چوک ڈی چوک، ہر چوک ڈی چوک کے نعرے مسلسل لگتے رہے. سہیل آفریدی صاحب کہتے ہیں عوام ڈی چوک جانے کو تیار ہے، عمران خان کی کال کا انتظار ہے. سندھ میں پیپلز پارٹی کی ڈکٹیٹرشپ قائم ہے. اگلا پڑاؤ خیبر پختونخوا میں ڈالیں گے. جو سوچ رہے تھے کہ پی ٹی آئی ختم ہو گئی، وہ یہاں آ کر دیکھ لیں. سہیل آفریدی صاحب یہ جلسے سے خطاب کرتے ہوئے کہہ رہے تھے، اور ہم کسی کو اجازت نہیں دیں گے کہ وہ ہمارے لیڈر کو جیل میں رکھے. بتایا جا رہا تھا کہ سی ایم ہاؤس سے بھی ان کو ڈنر کی انویٹیشن تھی، لیکن وہ وہاں پر نہیں جا رہے تھے. لیکن ان کا اب کراچی کا جو ٹرپ ہے، وزٹ ہے، وہ اب وائنڈ اپ ہوتا ہے. وہ واپس خیبر پختونخوا گے. نیکسٹ خیبر پختونخوا میں ایک بڑا پڑاؤ ہوگا، اور اس کے بعد بلوچستان کا بھی رخ کیا جائے گا. اب باقاعدہ پاکستان تحریک انصاف ایک گیئرڈ اپ، ایک مومنٹم بلڈ کر چکی ہے، جو کہ پرہیپس پاکستان تحریک انصاف کی پوری قیادت میں کوئی بھی کر سکتا تھا. ہمت کی بات ہے کہ ایک شخص جو ہے وہ سہیل آفریدی عوام سے آتا ہے، اور عوام میں جس طرح سے اس نے ایک عوام میں اس کو پذیرائی ملی ہے، صرف اس بات پہ کہ وہ عمران خان کا میسج لے کر، عمران خان کے احکامات پہ عمل درآمد کرتے ہوئے وہ آگے بڑھ رہا ہے، اور عوام اس کی کال پر رسپونڈ کر رہی ہے. عوام کیوں باقیوں کو ڈسکریڈٹ کر دیتی ہے؟ کیونکہ عوام ان کا ایٹیٹیوڈ دیکھ رہی ہے. عوام دیکھ رہی ہے کہ کتنی ان ایکٹیو یا ڈومنٹ ایک لیڈرشپ ہے، جو کہ کچھ 2.5 سال سے نہیں کر رہی تھی. اور ایک شخص آتا ہے جس کو ابھی لگایا جاتا ہے 2-3 مہینے پہلے، عمران خان کا ہینڈ پکڈ بندہ، وہ آ کے عمران خان کے احکامات پر اور عمران خان کے نظریے کو لے کے آگے چلتا ہے، تو عوام اس کو اس طرح سے سپورٹ کرتی ہے، اور اتنے بڑی تعداد میں کہ سندھ آج پورا لٹرلی جاگ اٹھا. اب آپ کو ذرا بتاتے ہیں کہ ایک طرف تو یہ نظر آ رہا ہے. اچھا، اب کچھ یہ بھی باتیں، تجزیے میں سن رہی تھی کہ بہت ہمارے ملک کے بڑے بڑے تجزیہ کار جو ہیں وہ یہ کہہ رہے تھے کہ اسٹیبلشمنٹ اور پیپلز پارٹی شاید الائنڈ ہو اس حوالے سے. اس کو بہت آؤٹ رائٹلی ریجیکٹ بھی نہیں کیا جا سکتا. آلدو میں نے آپ سے جس طرح سے کہا کہ پیپلز پارٹی ایک طرح سے ایک تیر سے دو شکار کر رہی ہے، اور پنجاب حکومت جو ہے، نون لیگ بالخصوص جو ہے، وہ بالکل پیپلز پارٹی سے اس حوالے سے خوش نہیں ہوگی. اور آپ بالکل ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں کہ کل پرسوں میں کوئی پریس کانفرنسز بھی حکومت کی طرف سے بنتی ہیں. لیش آؤٹ یا ابھی تک جو وہ خاموشی ہے، جو ایبزارب نہیں کیا جا رہا ہے کہ یہ کراچی میں ہوا کیا ہے اچانک سے، اس پر ایک رد عمل ضرور آئے گا. اور پیپلز پارٹی پہ بھی نکلے گا، کیونکہ پیپلز پارٹی نے یہ بریدر، یہ سپیس جو ہے، پولیٹیکل سپیس واپس سے پاکستان تحریک انصاف کو ریکلیم ہونے دی ہے، کرنے دی ہے، اس کو وہ جگہ دی، اس کو سپیس دی. لہٰذا نون لیگ کا پیپلز پارٹی سے وہ گلہ جو ہے وہ بھی اس کے فارم میں بھی سامنے آئے گا. دونوں آپس میں بھی ان کی فرکشن جو ہے وہ بہرحال کہیں نہ کہیں کسی حد تک آپ کو نظر آ سکتی ہے. اور جو دوسری طرف اسٹیبلشمنٹ اور پیپلز پارٹی کے الائن ہونے کی جہاں پر بات ہے، اس کو کمپلیٹلی رول آؤٹ بھی نہیں کیا جا سکتا، کیونکہ جو مقتدرہ ہے، جو غیر جمہوری قوتیں ہوتی ہیں، وہ ہمیشہ سے اس قسم کا ایک پریشر بلڈ رکھنے کی عادی ہوتی ہیں، قائم رکھنے کی عادی ہوتی ہے. جو بھی رجیم ہوتی ہے اس کے حوالے سے، اور جو ان کی ہینڈ پکڈ رجیمز ہوتی ہیں اسپیشلی، وہ اس قسم کے ٹریمرز سے گزرتی ہیں. اس طرح کے جھٹکے ان کو دینے کی مقتدرہ بھی عادی ہوتی ہے، اور اگلوں کو بھی پتہ ہوتا ہے کہ جی کسی بھی وقت جو ہے، وہ جس طرح بار بار سہیل وڑائے صاحب کہہ رہے ہیں کہ جی ونڈر بوائے جو ہے وہ آئے گا. کیونکہ ظاہر ہے سہیل وڑائے صاحب نے، ایک تو سہیل آفریدی اور سہیل وڑائے، یہ دونوں سہیل جو ہے نا وہ پڑ گئے ہیں موجودہ رجیم کو. سہیل وڑائے صاحب جو ہیں وہ اپنے کالمز میں بار بار لکھ رہے ہیں کہ جی آج بھی انہوں نے، ایک تو انصار عباسی صاحب نے ان کو کاؤنٹر کیا، تو
انہوں نے سہیل وڑائی صاحب نے اپنے آج کے کالم میں تو پورا انصار عباسی صاحب پہ وہ کر دیا کہ بھئی ہاں یہ مہان ہے اور میں جو ہوں میں بالکل جھوٹا انسان ہوں، لیکن سہیل وڑائی صاحب اپنی بات پہ ڈٹے رہے ہیں، اپنی بات پہ قائم ہیں، اور وہ ان کی وجوہات بھی وہ بتا رہے ہیں۔ میں آخر میں کوشش کروں گی اس کو چھوٹا سا سم اپ ضرور کروں کہ وہ کہنا کیا چاہ رہے ہیں۔ وہ ایک ٹام اینڈ جیری کارٹون سے ریلیٹ کر کے پورا اس کھیل کا بتا رہے ہیں کہ جی بلی اور چوہے کی یہ پوری لڑائی ہے، پاکستان کی سیاست بھی اسی طرح کی ہے۔ پیر پگاڑا صاحب بڑا شوق سے دیکھا کرتے تھے یہ کارٹون، لیکن آخر میں وہ اپنے کالم میں یہ ضرور لکھتے ہیں کہ وہ چاہیں گے کہ قیامت شہباز شریف وزیر اعظم رہے، پر لیکن ایسا بھی تو ہو سکتا ہے کہ قیامت وقت سے پہلے آ جائے، کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ اور وہ اپنے بات پہ اس حد تک قائم ہے کہ جب آپ ڈیلیور نہیں کر رہے ہو، معیشت نہیں چل رہی ہو، کچھ بھی نہیں آپ کر سک رہے ہو، تو پھر ایسے میں ایک آپشن پھر بچتا ہے کہ جی ایک ونڈر بوائے ایسا ہو جو کہ چیزیں بہتر کر دے۔ اس کا میں دوسرا سائڈ پہ ایک یہ اینگل سے بھی میں چیزیں دیکھتی ہوں کہ بھائی جو لوگ بتاتے ہیں کہ بہت اچھی ایکویشن ہے شہباز شریف اور موجودہ جو اسٹیبلشمنٹ ہے اس میں، ہر بات وہ تسلیم کرنے کو تیار ہے، ہر بات پہ عمل درآمد کرنے کو تیار ہے، بالکل ٹھیک بات۔ شہباز شریف صاحب سے زیادہ بہتر جو ہے وہ کینڈیڈیٹ کوئی بھی نہیں ملے گا، لیکن دوسری طرف گورننس کی بات ہے کہ آپ ڈیلیور نہیں کر سک رہے ہو، عوام آپ سے مطمئن نہیں ہو۔ سب سے بڑی بات تو یہ کہ عوامی طاقت، عوام سے آپ کو عوامی ایکسیپٹنس نہ ہو، عوام آپ کے چیزوں سے خوش نہ ہو، آپ عوام کو کچھ دے نہیں پا رہے ہوں، انسٹیبلٹی اس وقت مسلسل قائم رہنے کی وجہ ہی یہ ہے کہ عوام نے جس کو مینڈیٹ دیا وہ مینڈیٹ جو ہے وہ اس کا چرا کے اگر آپ اس کے مینڈیٹ پہ بیٹھ کے آئے ہوئے ہوں تو آپ کے سر پہ ڈے ون سے ایک لیجٹمیسی کرائسس ہے، ایک لیجٹمیسی کا بہت بڑا سوال آپ کے سر پہ ہے، ایک تلوار لٹک رہی ہے کہ آپ کا یہ مینڈیٹ جو ہے وہ آپ کا نہیں ہے جس پر آپ اس وقت ایک ڈھونس سے بیٹھے ہوئے ہوں۔ ایک لیجٹمیسی کرائسس ہے، آپ کا کریڈیبلٹی کرائسس ہے، اور آپ ڈیلیور نہ کر پا رہے ہو تو پھر ونڈر بوائے جو ہے سہیل وڑائی صاحب کی بات میں بالکل دم ہے کہ ونڈر بوائے کی پھر گنجائش ہمیشہ ایک باقی رہتی ہے، لیکن آپ کتنے ہی ونڈر بوائز کیوں نہ لے کر آ جائیں، عوام سے اس کو ایکسیپٹنس ضرور ہونی چاہیے، کیونکہ انسٹیبلٹی تب تک رہے گی جب تک آپ عوام کے فیصلے مسترد کرتے رہیں گے، جب تک آپ کے اقدامات اور عوام کے فیصلے وہ جب تک میچ نہیں کرتے، اگر ان میں مس میچ رہے گا آپ کی انسٹیبلٹی برقرار رہے گی۔ آخر میں ذرا بات کرنا چاہتی ہوں 9 مئی جو ریڈیو پاکستان حملہ کیس ہے اس کے متعلق جو ہے وہ بڑا انٹرسٹنگ اس میں ایک ٹرننگ پوائنٹ آیا ہے، وہ ٹرننگ پوائنٹ یہ ہے آج سوشل میڈیا پہ مسلسل وہ ایک رپورٹ جو ہے فورنزک رپورٹ اس کے ایک آدھ پیجز جو ہیں وہ سرکولیٹ کر رہے تھے سوشل میڈیا پہ۔ اب اس میں کیا تھا وہ آپ کو میں سامنے بتاتی ہوں۔ یہ جی ریڈیو پاکستان پشاور میں جو حملہ ہوا تھا 9 مئی کو، اس کے حوالے سے ایک جو اس کی ویڈیو ایویڈنسز تھے وہ، کیونکہ یہ کیس جو ہے یہ ظاہر ہے یہ صدارت دہشت گردی کی عدالت پشاور میں وہاں پر تو زیر سماعت ہے ہی، لیکن اس کی جو ایویڈنسز تھے ویڈیو ایویڈنسز وہ بھیجے گئے ہماری جو پنجاب کی جو فورنزک سائنس ایجنسی ہے اس میں، کیونکہ پشاور میں یہ ابھی تک فیسلٹی شاید غالباً نہیں ہے کہ پشاور سے فورنزک ہو سکے، اور اتنے عرصے کی یہ جو حکومت ہے خیبر پختونخوا میں پاکستان تحریک انصاف کی، اب تک فورنزک کوئی اس طرح کی لیب آپریشنل نہیں ہے کہ وہاں سے فورنزک ہو سکے، تو پنجاب جاتی ہے، اور پنجاب کو پھر تو آپ کو حال پتہ ہے یہ پنجاب سپیڈ جو ہے پہلے تو شہباز صاحب تھے پھر مریم صاحبہ آئی ہیں، اور جس سپیڈ سے اور جس طرح کی رپورٹس بنتی ہیں تو اس کا بھی آپ کو اندازہ ہے، وہ کچھ چیزیں اس کے سامنے آپ کے رکھ دیتے ہیں۔ اب یہ کیس میں جو ریڈیو پاکستان 9 مئی حملہ کیس ہے، اس کی جو ویڈیو فورنزک میں جو لوگ سامنے آئے ہیں وہ لوگ ہیں 5 لوگ ہیں، جس میں سہیل آفریدی صاحب ہیں، اور چونکہ سہیل آفریدی صاحب کو ایک سبق بھی سکھانا ہے، اب تو انہوں نے بہت کچھ ڈینٹ ڈال دیا ہے، تو نیچرلی ایکسپیکٹ یہی کیا جاتا کہ کچھ نہ کچھ تو یہ نکال کے لے کر آئیں گے سہیل آفریدی کے خلاف کہ اس کو قابو کرنے کے لیے، لیکن اتنی بھونڈی چیز لے کر آئے ہیں سامنے کہ مطلب لوگ سر پکڑ لیں کہ یہ کرنا کیا چاہ رہے ہیں، مطلب سہیل آفریدی صاحب کو دشمن بھی ملے تو بڑے نالائق ملے ہیں۔ سہیل آفریدی صاحب کا نام جو ہے اس میں اس فورنزک رپورٹ میں سامنے آتا ہے، اس میں آتا ہے عرفان سلیم صاحب کا، تیمور جھگڑا صاحب کا، کامران بنگش صاحب کا اور عامر چمکنی صاحب کا۔ یہ 5 لوگ ہیں جو کہ اس کیس میں نامزد نہیں ہیں۔ دوبارہ بتاتی ہوں، اس کیس میں 9 مئی ریڈیو پاکستان حملہ کیس میں یہ 5 کے 5 لوگ نامزد نہیں ہیں، لیکن
जो फॉरेंसिक रिपोर्ट आती है लाहौर में, वो भी 4 दिन में तैयार होके 19 दिसंबर को ये एक 8 जीबी की यूएसबी जाती है। उसमें तमाम तर एविडेंसेस जो हैं, उसमें वीडियो एविडेंसेस उसमें शामिल होते हैं। वो 8 जीबी की यूएसबी भेजी जाती है फॉरेंसिक लेबॉर्ट्री लाहौर, और वहाँ से 19 दिसंबर को जब ये पहुँचती है, और भेजता कौन है जी? एसएसपी साहब जो है पेशावर से भेजते हैं, क्योंकि पेशावर में आपको पता है ब्यूरोक्रेसी और पुलिस जो है वो तो खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत के कंट्रोल में ही नहीं है। तो पहले गंडापुर साहब का भी रोना यही था, और सोहेल आफरीदी साहब के भी कंट्रोल में ना ब्यूरोक्रेसी नज़र आती है, ना पुलिस नज़र आती है, क्योंकि पुलिस जो है वो पेशावर से किस बेसिस पे, क्या पुलिस को ये नहीं पता था कि सोहेल आफरीदी या ये बाकी सारे 4 जो लोग हैं जिनके हवाले से आपने वीडियो एविडेंसेस, वो भी इनकी सोशल मीडिया की तस्वीर और वीडियोस वगैरह उठा के उल्टी सीधी आपने इधर-उधर से आपने सारा मवाद इकट्ठे करके वो 8 जीबी की आपने यूएसबी बना के आपने ये मवाद पंजाब भिजवा दिया है खत के साथ। आप उनको क्या बताना चाह रहे हैं? आप उनको क्या कनेक्शन है इनका आपस में, पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा की जो ये पुलिस है या ब्यूरोक्रेसी है, इनके दरमियान जो है वो क्या लिंक्स हैं? उसका भी फिर आपको अंदाज़ा अच्छी तरह हो रहा होगा। हमें बताया जाता था कि जी गंडापुर साहब ने सारे केसेस 9 मई के हवाले से वहाँ पर ख़त्म करा दिया है खैबर पख्तूनख्वा में। लेकिन टर्न्स आउट कि जी 6 पीछे फिर भी कोई तकरीबन कोई 5-6 बताए जा रहे हैं केसेस अभी भी एग्ज़िस्ट करते हैं, और उसमें किन-किन को उसके लपेट में लेकर आया जाएगा। ये जो 19 दिसंबर को इन्होंने यूएसबी भेजी, उसके बाद फ़ौरन से रिपोर्ट भी 4 दिन में 23 दिसंबर तक तैयार हो जाती है, और ये फॉरेंसिक रिपोर्ट जब तैयार होती है तो उसमें नज़र आता है कि जी पुरानी कोई 2023 के मार्च की, जो कि सोहेल आफरीदी साहब ने वो ज़मान पाक की उनकी जो वीडियो थी, वो उन्होंने अपने टाइमलाइन पे, ट्विटर टाइमलाइन पे शेयर भी किए हुए, लेकिन उसी से वो चंक निकाल के जी उसको एस्टैब्लिश करने की कोशिश की कि हाँ, ये सोहेल आफरीदी है, ये मुलव्वस था पेशावर रेडियो पाकिस्तान हमले में। और तैमूर झगड़ा साहब को भी जो है वो इसी तरह से उनकी वीडियो जो है, जिसमें वो आज उन्होंने ट्वीट करके भी बताया कि भाई ये कोई अजीब फिल्मी सीन बनाने का, और इट्स अ कंप्लीट कॉमेडी ऑफ एरर्स, बिकॉज़ तैमूर झगड़ा साहब बता रहे हैं कि वो पेशावर उनकी जो वीडियो दिखाई गई है वो पेशावर नहीं है, वो इस्लामाबाद है। वो इस्लामाबाद क्लियरली पीछे देख सकते हैं कि हरियाली जो है वो इस्लामाबाद के रास्ते से गुज़र रहे हैं, बट उनको एस्टैब्लिश किया जा रहा है कि जी ये पेशावर में थे। और कामरान मंगश का भी इसी तरह बताया, इरफान सलीम का भी बताया, आपने आमिर चमकनी का भी इसी तरह से बताया, और ये पाँचों लोग जो हैं वो इस केस में नामज़द नहीं हैं। सो 23 दिसंबर को ये जी 4 दिन के अंदर 19 से लेके जब रिसीव हुई और 23 तक 4 दिन में इन्होंने रिपोर्ट तैयार की, और 10 जनवरी को इन्होंने अदालत में भेज दिया। अब अदालत ने कहा जी पुलिस जो है अब इस पे इन्वेस्टिगेशन शुरू करे और ये प्रोसेस को आगे बढ़ाए। सो अब इसमें किस तरह से अब ये इनके हवाले से इन्वेस्टिगेशन स्टार्ट होंगी और फिर कैसे इनको केस में मुलव्वस किया जाएगा, ये आपको नज़र आएगा। अगरचे इट विल टेक सम टाइम, बट एक प्रेशर ज़रूर, एक तलवार इनके सर पे लटकाई गई है कि जी आपने ज़्यादा जहाँ-जहाँ आपने हरकत करने की कोशिश की, और सोहेल आफरीदी साहब को तो काबू करने की कोशिश की जा रही है कि जी कोई ना कोई ग्राउंड्स बना के उनको नाअहल किया जाए। इसके अलावा आपको ये भी बताएँ कि ये अभी ये फॉरेंसिक वालों की रिपोर्ट सामने आई है। नादरा की रिपोर्ट का भी अपैरेंटली बताया जा रहा है कि जी वो भी अनकरीब सामने आ सकती है, और उसमें तकरीबन कोई 50-60 के करीब लोग जो है उनके हवाले से वीडियोज़ जो है वो मंज़रे आम पर लेके आई जा सकती हैं, या उसके बेसिस पे उनको तलब किया जा सकता है। सो ये मज़ाक़ा ख़ेज़ है, क्योंकि जो लोग जो है वो उस केस में अगर नामज़द नहीं हो, तो आपने उनके वीडियोज़ उठा-उठा के उनके सोशल मीडिया से, टाइमलाइन से उठा-उठा के, पता नहीं कौन-कौन से, कॉन्टेक्स्ट भी सही ना हो। और फॉरेंसिक वाले भी एक सर्टेन प्रोटोकॉल होता है जो बताया जाता है एक्सपर्ट्स के मुताबिक, कि उस प्रोटोकॉल को फ़ॉलो करना होता है, जिसमें आपको उनकी इंडिविजुअल उनको बुला के भी उनकी इंडिविजुअल जो है वो आपको वीडियोज़ लेनी पड़ती हैं, उसको मैच करने के लिहाज से किसी को कोई तलब नहीं किया गया। उन चारों 5 लोगों को जो है उनकी वीडियोज़ वगैरह जो उनके शेयर की गई, वो भी एसएसपी साहब की जानिब से ये जो खैबर पख्तूनख्वा पुलिस वो फ़ौरन एक्टिव नज़र आती है, और इस किस्म का हमें एक मज़ाक़ा ख़ेज़ इसमें ये मोड़ नज़र आता है। सो नेवर अ डल मोमेंट इन पाकिस्तान जी। बहुत कुछ पाकिस्तान में इंटरेस्टिंग हो रहा होता है, और हर गुज़रते दिन के साथ ऐसी चीज़ें मंज़र आम पर आती हैं कि बंदा सर पकड़ ले। पुलिस का लेवल आपने ये बना दिया अपनी आवाम के आगे, मतलब सर पीटने को कभी-कभार दिल करता है। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, फीडबैक, सजेशन ज़रूर आगाह कीजिए।